बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। सालिहा ने मुझसे नज़रें चुरा कर कहा, जिन सवालों के जवाब मुझे नहीं मालूम वो मुझसे मत पूछो। आज हर शख्स तन्हा है, कोई किसी के काम नहीं आ सकता। अगर इनके अमाल अच्छे हैं तो यकीन रखो वो तुमसे आ मिलेंगे। इनके साथ कोई ज़्यादती नहीं होगी। अगर ऐसा ना हुआ तो सालिहा जुमला ना मुकम्मल छोड़कर खामोश हो गया। इसकी बात सुनकर मेरा भी दिल बुझ गया। इसने मेरे कंधे पर हाथ रखकर मेरा हौसला बढ़ाया और कहा, अल्लाह पर भरोसा रखो। तुम खुदा के लश्कर में लड़ने वाले एक सिपाही थे, इसलिए पहले उठ गए हो। बाकी लोग अभी उठ रहे हैं, इंशाल्लाह वो लोग भी खैर के साथ तुमसे मिल जाएंगे। अभी तो तुम आके चलो। इसकी तसल्ली से मुझे देख कुछ हौसला और मैं सबक रफ्तारी से इसके साथ चलने लगा। अर्श के साए हम हवा के नरम झोंकों की मानंद आगे बढ़ रहे थे। इस चलने में कोई मुशक्क़त ना थी बल्कि लुत्फ़ आ रहा था। न जाने हमने कितना फ़ासला तय किया था कि सालिहा कहने लगा, अर्श इलाही के साए में मामून इलाका शुरू होने वाला है। वो देखो आगे फ़रिश्तों का एक हजूम नज़र आ रहा है। इनके पीछे एक बुलंद दरवाज़ा है, यही अंदर दाखिले का दरवाज़ा है। मैंने सालिहा से कहने पर सामने गौर से देखा तो वाकई फ़रिश्ते और इनके पीछे एक दरवाज़ा नज़र आया, मगर ये अजीब दरवाज़ा था जो किसी दीवार के बगैर कायम हुआ था। दीवार गैर मर्ई थी क्योंकि दरवाजे के पीछे सर की नज़र नहीं आ रहा था, गोया एक नज़र न आने वाला पर्दा था जिसने दरवाजे के पीछे हर मंजर को ढांप रखा था। हाँ ताहम इसकी बात सुनते ही मेरे कदम तेज हो गए और फासला तेजी से घटने लगा। दरवाज़ा भी दूर ही था मगर फरिश्ते वाज़ेह तौर पर नजर आने लगे थे। ये इंतहाई अजीब, सख्त गिर और बुलंद कामत फरिश्ते थे जिनके हाथ में आग के कोड़े देकर मैं घबरा गया। मैंने सालिहा का हाथ मजबूती से पकड़ के इसे रोकते हुए कहा, तुम गालिबन गलत समझ जा रहे हो। ये तो अजाब के फरिश्ते लगते हैं, चलते रहो। इसने रुके बगैर जवाब दिया। नाचार मुझे भी इसके साथ चलने पड़ा। ताहम मैंने इतना एहतमाम कर लिया कि इससे 2 कदम पीछे रह कर चलने लगा ताकि अगर पलट कर भागने की नौबत आए तो मैं इससे आगे ही हूँ। सालिहा को मेरे एहसासात का अंदाज़ा हो चुका था। इसने वजाहत करनी ज़रूरी समझी। बेशक अजाब ही के फरिश्ते हैं। मैंने इसकी ये बात दरमियान से उछल कर कहा, और यहाँ से खड़े हैं कि आगे जाने से कबल मेरी पिटाई करें, मेरे गुनाह झाड़ें। वो मेरी बात सुनकर बेख्तियार हंसने लगा और बोला, देखो अगर पिटाई होती है तो तुम्हारा भागना मुफीद साबित नहीं होगा। कोई शख्स इन फरिश्तों की रफ्तार और ताकत का मुकाबला नहीं कर सकता। वैसे तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज़ है कि ये तुम्हारे लिए यहाँ नहीं खड़े, बल्कि ये इसलिए खड़े हैं कि खुदा का कोई मुजरम अगर इस हिम्मत आने की कोशिश करे तो उसे इतना मारें कि वो दोबारा इस तरफ आने की हिम्मत ना करे। हमारे करीब पहुंचने से कबल ही उन्होंने 2 हिस्सों में बटकर हमारे लिए एक रास्ता बना दिया। अज़हर इनायत उन्होंने ये एहतमाम भी कर दिया कि कोड़ों को अपने पीछे कर लिया। मेरा ख्याल था कि वो हमें देखकर मुस्कुराएंगे और इजहार मसरत करेंगे, मगर कोशिश के बावजूद मैं इनके चेहरों पर कोई मुस्कुराहट तलाश न कर सका। सालिया कहने लगा, बेख्तियार मेरी ज़ुबान से कलमा शुक्र हमदा अदा हो गया और इनके बीच से गुजरकर हम दरवाजे के करीब पहुंचे तो वह खुद ब खुद खुल गया। इसके खुलते ही मेरी नज़रों के सामने एक पुरफ़िज़ा मकाम आ गया। यहाँ से वो इलाका शुरू हुआ जहाँ अर्श इलाही की रहमतें साया फ़कन थीं। रूह तक उतर जाने वाली ठंडी हवाएं और मसहूर कुन खुशबू मुझे छूने लगी थी। हम दरवाजे से अंदर दाखिल हुए तो देखा कि दूर तक फरिश्ते कतार में खड़े हैं थे। इनके चेहरे बेहद दिलकश थे और इससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत मुस्कुराहट इनके चेहरों पर मौजूद थी। ये हाथ बांधे मुअद्दब अंदाज में खड़े थे। हम जैसे ही इनके बीच से गुजरे दुआ सलाम और खुश आमदीद के अल्फाज सुने, हमारे खैर मुकद्दम शुरू हो गया। इनके रवैये और अल्फाज की तासीर मेरी रूह की गहराइयों में उतर रही थी और इनके वजूद से उठने वाली खुशबुएं मेरे एहसासात को शरशार कर रही थीं। यहाँ दाखिल होते ही मुझे ये महसूस हुआ कि मेरे अंदर कोई गैर मामूली तब्दीली आई है, लेकिन इस वक्त मेरी सारी तवज्जो फरिश्तों और यहाँ के दिलकश माहौल की तरफ थी। इसलिए मैं ज़्यादा तवज्जो नहीं दे सका कि मेरे साथ क्या हुआ है। मैं इस कैफियत को बस यहाँ के माहौल का एक असर समझा। चलते चलते मुझे ख्याल आया तो मैंने सालिया के कार में सरगोशी की, यार ये तो ठीक है कि ये लोग मुझे कोई निजात याफ्ता शख्स मानकर मेरा इस्तकबाल कर रहे हैं, लेकिन यहाँ मेरी ज़ाती वाकफ़ियत तो कोई नहीं है। क्या यहाँ तुम्हारा कोई वाकिफ़ है? मेरी बात सुनकर सालिया हंसते हुए बोला, अब्दुल्ला, आज हर शख्स अपनी पेशानी से पहचाना जाएगा कि वो कौन है। तुम्हें इल्म नहीं, मगर तुम्हारा पूरा पूरा तारुफ तुम्हारी पेशानी पर दर्ज है। तुम देखते जाओ आगे क्या होता है। कतार के अख्ताम पर खड़ा एक वजीहा फरिश्ता जो अपने अंदाज से इन सब का सरदार मालूम होता था, मेरे पास आया और मेरा नाम लेकर इसने मुझे सलाम किया।
میں نے سلام کا جواب دیا، پھر وہ بہت نرمی اور محبت سے بولا، ہمیشہ باقی رہنے والی کامیابی مبارک ہو۔ میں نے جواب میں شکریہ ادا کیا ہی تھا کہ وہ دوبارہ بولا، کیا آپ آئینہ دیکھنا پسند کریں گے؟ میری سمجھ میں نہیں آیا کہ اس نے یہ بات مذاق میں کہی تھی یا سنجیدگی سے، کیونکہ اس وقت آئینہ دیکھنے کی کوئی معقول وجہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ تاہم اس نے میرے جواب کا انتظار نہیں کیا، ایک فرشتے کو اشارہ کیا اور اگلے ہی لمحے میرے سامنے ایک قد آدم آئینہ تھا۔ میں نے اس آئینے کو دیکھا اور مجھے یقین ہو گیا کہ اس نے میرے ساتھ مذاق کیا ہے، کیونکہ یہ آئینہ نہیں بلکہ ایک انتہائی خوبصورت اور زندگی سے بھرپور پینٹنگ تھی، جس میں ایک خوبصورت نوجوان بلکہ شہزادہ شاہانہ لباس زیب تن کیے کھڑا تھا۔ یہ تصویر کسی بھی اعتبار سے تصویر نہیں لگ رہی تھی، بلکہ یوں محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے آئینے کے سامنے کوئی انسان زندہ کھڑا ہوا ہے۔ میں نے اس فرشتے کی طرف دیکھا اور مسکرا کر کہا، آپ اچھا مذاق کرتے ہیں، مگر پینٹنگ اس سے زیادہ اچھی کرتے ہیں۔ مصور تو آپ ہی معلوم ہوتے ہیں، لیکن اس میں ماڈل کون ہے؟ فرشتے نے انتہائی سنجیدگی سے میری بات کا جواب دیا، پینٹر تو المصور یعنی مالک و ذوالجلال ہے، البتہ ماڈل آپ ہیں۔ اس کے بعد اس نے سالیہ کو اشارہ کیا، وہ میرے قریب آیا اور میرا سر گھما کر دوبارہ پینٹنگ کی طرف کر دیا۔ اس دفعہ پینٹنگ میں اس نوجوان کے ساتھ سالیہ بھی نظر آ رہا تھا۔ میں حیرت سے کبھی سالیہ کو دیکھتا اور کبھی سائنے میں کھڑے دوسرے شخص کو، جس کے بارے میں ان دونوں کی متفقہ رائے یہ تھی کہ یہ میں ہی تھا۔ مگر یہ میں تو نہیں، میں نے بلند آواز سے کہا۔ جواب میں سالیہ نے یہ مصرعہ پڑھ دیا، اے جانے جہاں، یہ کوئی تم سا ہے کہ تم ہو، لیکن یہ کیسے ممکن ہے؟ میں تو ایک بوڑھا شخص تھا اور جوانی میں بھی کم از کم ایسا نہیں تھا۔ اس دفعہ میری بات کا جواب فرشتے نے دیا، آپ ناممکنات کی دنیا سے ممکنات کی دنیا میں آگے ہیں، آپ انسانوں کی دنیا سے خدا کی دنیا میں آگے ہیں۔ آج ہر شخص ویسا نہیں دکھائی دے گا جیسا وہ دنیا میں دوسرے انسانوں کو نظر آتا تھا، بلکہ آج وہ شخص نظر آئے گا جیسا وہ اپنے مالک کو نظر آتا تھا، اور مالک کی نظر میں انسانوں کی صورت گیری ان کے گوشت پوست پر نہیں بلکہ ان کے امان و اخلاق اور اعمال کی بنیاد پر ہوتی تھی۔ آپ اسے دنیا میں جیتے جیسے لگتے تھے ویسا ہی آج اس نے آپ کو بنا دیا ہے۔ ویسے یہ عارضی انتظام ہے، آپ کی فیصلہ کن شخصیت اس وقت سامنے آئے گی جب جنت میں آپ کے درجات کا فیصلہ حتمی طور پر ہوگا۔ سردست تو آپ آگے جائیں، بہت سے دوسرے لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ ہم آگے کی سمت پڑھ رہے تھے، مجھے اندازہ ہو چکا تھا کہ اندر داخل ہوتے ہی مجھے جس تبدیلی کا احساس ہوا تھا وہ کیا تھی۔ میری چال میں بہت اعتماد تھا، شاید یہ آئینے کا اثر تھا، کیا مجھے یقین آنے لگا تھا کہ رب کعبہ نے مجھے سرفراز کر کے میرے وقت کو ہمیشہ کے لیے جگا دیا ہے۔ میری زندگی کے شب و روز اور اس میں پیش آنے والے مسائل اب میرے لیے خواب و خیال ہو چکے تھے۔ پچھلی دنیا کی محرومیاں، صبر اور محنتیں کبھی اس طرح بھی رنگ لائیں گی، مجھے اس کا قطعی اندازہ نہیں تھا۔ قرآن کریم اور احادیث میں اگلی دنیا کا بہت کچھ تعارف پڑا تھا، مگر آنکھ جو کچھ دیکھ سکتی، کان سنتے اور حواس محسوس کر سکتے ہیں، وہ الفاظ سے شعور تک بہت کم منتقل ہوتا ہے۔ آج جب یہ سب حقائق سامنے ہیں تو یقین نہیں آتا کہ مجھے یہ اندازہ تو زندگی ہی میں ہو چکا تھا کہ آخرت کی بازی میں جیت جاؤں گا، مگر اس جیت کا مطلب اتنا شاندار ہوگا، اس کا مجھے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا۔ تمہیں ابھی پورا اندازہ نہیں ہوا ہے سالیہ، پتہ نہیں کس طرح میرے خیالات پڑھ رہا تھا۔ اس کے جملے نے مجھے چونکا دیا۔ اس نے اپنی بات جاری رکھی، اصل زندگی تو ابھی شروع ہی نہیں ہوئی، ابھی تو تم حشر کے عارضی مرحلے میں ہو، اصل زندگی تو در حقیقت جنت میں شروع ہوگی۔ اس وقت خدا کا بدلہ دیکھنا، اس وقت خدا کو داد دینا۔ سردست تو آگے دیکھو ہم کہاں کھڑے ہیں۔ اس کی بات سے مجھے احساس ہوا کہ میں اپنے ماحول سے بالکل لاطلق ہو کر چل رہا تھا۔ میں نے نظر اٹھا کر دیکھا، ہم اس وقت ایک وسیع و عریض اور سبز شاداب میدان میں تھے۔ آسمان پر سورج چمک رہا تھا اور اس میں روشنی تھی، پر دھوپ نہ تھی۔ آسمان پر کہیں بادل نہ تھے، مگر زمین پر ہر جگہ سایہ تھا۔ زمین سبز تھی، شاید اسی کے اثر سے آسمان نیلگوں کے بجائے سبزی مائل ہو رہا تھا۔ میدان کے وسط میں ایک فلک بوس پہاڑ تھا، محرفتاً نہیں حقیقتاً فلک بوس، کیونکہ اس کی چوٹی جہاں سے ہم کھڑے دیکھ رہے تھے آسمان میں پیوست لگ رہی تھی۔ فضا میں ہر طرف بھینی بھینی خوشبو مہک رہی تھی۔ یہ خوشبو ہر اعتبار سے بالکل نئی مگر انتہائی مسحور کن تھی۔ ہماری سماعت ہمیں ان نغموں کا احساس دلا رہے تھے جو کانوں میں رس کھولنے والی موسیقی کے ساتھ چار سو بکھرے ہوئے تھے۔ مجھے یہ لگ رہا تھا کہ یہ خوشبو اور یہ موسیقی میری ناک اور کان کے راستے سے نہیں بلکہ براہ راست میرے اعصاب تک پہنچ رہی ہے۔ اس کی تاثیر میں مہک و آہنگ اور سکون و سرور کے عناصر اس خوبصورت تناسب سے یکجا تھے کہ مجھے اپنا وجود تحلیل ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ میں ایک جگہ رک کر کھڑا ہو گیا اور آنکھیں بند کر کے اس ماحول میں گم ہو گیا۔
सालिया ने मेरे इन हमाक को देखकर कहा, इस पहाड़ का नाम अराफ है और इसके गिर चक्कर लगाते हैं। मैं साथ साथ तुम्हें यहाँ की सारी तफसीलात से आगाह करता रहूँगा। मैं जवाब दिए बगैर सहरसदा अंदाज में सालिया के साथ हो लिया। हमने दाएं तरफ से अपना सफ़र शुरू किया। हम कुछ दूर ही चले थे कि पहाड़ के एक हिस्से पर उम्मत आदम लिखा हुआ नजर आया। मैंने सालिया से पूछा, क्या यहाँ आदम अलैहिस्सलाम है? नहीं, सारे नबी पहाड़ के ऊपर बुलंद हिस्से पर मौजूद हैं। तुम देखोगे कि हर थोड़ी देर बाद इसी तरह किसी न किसी नबी और इसकी उम्मत का नाम लिखा हुआ नजर आएगा। हर उम्मत के निजात याफ्ता लोग तुम्हारी तरह के निजात याफ्ता लोग यहाँ आकर जमा होंगे। इसने जवाब दिया, क्या मुझे उम्मत मोहम्मदिया के कैंप में जाना होगा? इस पर मैंने इश्तियाक से पूछा। सालिया ने नफ़ी में सर हिलाया और बोला, इन मकामात पर निजात याफ्ता लोग खड़े होंगे और वो रोज़े हश्र के इंतहाम पर यहीं से जन्नत में जाएंगे। तुम्हें पहाड़ के ऊपर जाना होगा। वहाँ सारे नबी और इनकी उम्मतों में से वो लोग जमा हैं जिन्होंने नबियों के इत्बा में लोगों पर हक की शहादत दी। ये लोग यहीं से इंसानों के बारे में खुदा का फैसला देखते रहेंगे। इसी जगह से इन्हें इंसानों पर गवाही देने के लिए बुलाया जाएगा। हर नामुराद शख्स जहन्नम की तरफ और हर कामयाब शख्स पहाड़ के नीचे अपने अपने नबी के कैंप में आता जाएगा। फिर हर उम्मत ग्रोह दर ग्रोह यहीं से जन्नत में जाएगी। यह वो मुकाम है जहाँ से हशर में होने वाले हर फैसले को बराह रास्त देखा जा सकता है। जन्नत और जहन्नम भी यहाँ से नजर आती हैं। हम ये गुफ्तगू कर रहे थे और एक एक करके तमाम नबियों की उम्मत के मकामात से गुजरते जा रहे थे। इस वक्त तक हर जगह बहुत कम लोग थे। मैंने सालिया से कहा, शायद अभी तमाम लोग नहीं आए। इसने कहा, नहीं, ये बात नहीं, दीगर नबियों की उम्मत में से निजात याफ्ता लोग हैं। बहुत कम ज़्यादातर लोग बनी इसराइल में से हैं और सबसे ज़्यादा उम्मत मोहम्मदिया में से ये दोनों कैंप अभी तक नहीं आए हैं। लेकिन इस वक्त तक वहाँ भी ज़्यादा लोग नहीं हैं, लेकिन थोड़ी देर में हो जाएंगे। आओ अब ऊपर चलते हैं। इस पहाड़ का चक्कर तो बहुत तवील हो जाएगा।